कहीं दूर एक हसीन वादी में सपनों का नगर नामी गांव आबाद था। ये गांव पहाड़ों, सब्ज़ारों और एक खूबसूरत दरिया के दरमियान बसा हुआ था। गांव के लोग सादा, मोहब्बत करने वाले और ख्वाब देखने वाले थे। उस दरिया को ख्वाबों का दरिया कहा जाता था, क्योंकि सदियों से ये रवायत थी कि लोग अपनी ख्वाहिशात और ख्वाब कागज़ पर लिखकर दरिया में बहाते और कुछ वक्त के बाद उन ख्वाबों की तबीर मिल जाती। महनूर एक नौजवान लड़की गांव की सबसे मुनफरिद शख्सियत थी। उसकी आंखों में ख्वाबों की चमक और दिल में आर्टिस्ट बनने की ख्वाहिश थी, लेकिन उसकी ज़िंदगी मुश्किलात से भरी हुई थी। वालिदैन के बचपन में इंतकाल के बाद वो अपनी दादी के साथ रहती थी, जो उसे हमेशा हिम्मत और हौसले की बातें सुनाया करती थी। एक रात जब चांदनी गांव पर छाई हुई थी और दरिया की लहरें चांद की रोशनी में चमक रही थी, दादी ने महनूर को बुलाया। बेटी, ये दरिया हमारी जिंदगियों का हिस्सा है, लेकिन याद रखो, ख्वाब सिर्फ तब पूरे होते हैं जब दिल में सच्चा यकीन हो और हम मेहनत से अपना रास्ता तलाश करें। महनूर ने दरिया की तरफ देखा और सोचा, क्या वाकया ये दरिया मेरे ख्वाबों को हकीकत बना सकता है? महनूर ने अपनी ख्वाहिश कागज पर लिखने का फैसला किया। वो एक छोटे से कागज पर अपनी ख्वाहिश लिखती है, मैं दुनिया की सबसे बड़ी मुसव्वरा बनना चाहती हूँ ताकि लोग मेरे फन से मोहब्बत करें। दरिया के किनारे खड़े होकर उसने कागज को पानी में बहा दिया। दरिया की लहरें उस कागज को अपने साथ ले गईं। महनूर ने आसमान की तरफ देखा और दिल में दुआ की, या अल्लाह, मेरे ख्वाब को पूरा कर दे। अगले दिन गांव के बुजुर्ग दरिया के बारे में बात कर रहे थे। दरिया की लहरें अब पहले जैसी नहीं रही, लोगों के ख्वाब पूरा होना बंद हो गए हैं। हाँ, शायद ये दरिया अपनी ताकत खो चुका है। महनूर ये बातें सुनकर हैरान हो गई। क्या वाकया दरिया अपनी ताकत खो चुका है, या शायद लोगों ने ख्वाब देखना छोड़ दिए हैं? महनूर ने फैसला किया कि वो दरिया की हकीकत जानने के लिए खुद सफर करेगी। उसने अपने चंद जरूरी सामान इकट्ठे किए और दादी से इजाजत ली। बेटी, ये सफर आसान नहीं होगा, लेकिन अगर तुम्हारा दिल सच्चा है तो तुम्हें रास्ता जरूर मिलेगा, दादी ने कहा। महनूर ने अपनी मुहिम शुरू की। दरिया के किनारे चलते हुए उसे कई पुरस्कार चीजें नजर आईं। कुछ जगहों पर दरिया का पानी गहरा नीला था और कुछ जगहों पर बिल्कुल खुश्क। रास्ते में उसकी मुलाकात एक बूढ़े शख्स से हुई जो दरिया के किनारे बैठा हुआ था। वो शख्स नहायत पुरस्कार लग रहा था। उस बूढ़े ने कहा, तुम यहाँ क्या ढूंढ रही हो बच्ची? महनूर ने जवाब दिया, मैं दरिया की हकीकत जानना चाहती हूँ। क्या ये वाकया ख्वाबों को पूरा करता है? बूढ़े ने हंसकर कहा, ये दरिया अब भी ख्वाब पूरे कर सकता है, लेकिन इसके लिए कुर्बानी देनी पड़ेगी। महनूर ने पूछा, कौन सी कुर्बानी? बूढ़े ने कहा, ये तुम्हें वक्त पर मालूम होगा। महनूर उस बूढ़े शख्स के अल्फाज पर गौर कर रही थी। कुर्बानी, ये लफ्ज उसके दिल में कई सवालात पैदा कर रहा था। वो सोच रही थी कि आखिर उसे क्या कुर्बानी देनी होगी ताकि दरिया दोबारा ख्वाब पूरे करना शुरू कर दे। बूढ़ा शख्स मुस्कुराते हुए बोला, तुम्हें दरिया के साथ जुड़ने के लिए अपनी सबसे कीमती चीज छोड़नी होगी। लेकिन वो क्या है? बूढ़े ने जवाब दिया, ये तुम्हें खुद मालूम करना होगा, लेकिन याद रखो, हर ख्वाब की एक कीमत होती है। महनूर ने उस बूढ़े शख्स का शुक्रिया अदा किया और अपनी मुहिम जारी रखी। वो दरिया के साथ साथ चलती गई और हर कदम पर उसके दिल में उम्मीद और खौफ दोनों बढ़ते जा रहे थे। चलते चलते महनूर एक ऐसे मुकाम पर पहुंची जहां दरिया की लहरें खामोश थीं और पानी बिल्कुल शफाफ था। वहां उसे एक छोटा सा पत्थर मिला जिस पर अजीबो-गरीब नकूश बने हुए थे। वो पत्थर उठाकर गौर से देखने लगी। अचानक उसे ऐसा लगा जैसे पत्थर कोई सरगोशी कर रहा है। महनूर, तुम्हारे ख्वाब सच्चे हैं, लेकिन तुम्हें हिम्मत और कुर्बानी दिखानी होगी। महनूर ने पत्थर को मजबूती से थाम लिया और दिल में अज़म किया कि वो अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेगी। अगले दिन वो एक बुजुर्ग औरत से मिली जो दरिया के किनारे बैठी हुई थी। उस औरत के बाल सफ़ेद थे
اور چہرے پر حکمت کی جھلک تھی۔ ماہنور نے ان سے پوچھا، یہ دریا خواب پورے کیوں نہیں کر رہا؟ بزرگ عورت نے کہا، یہ دریا انسانوں کے خواب پورے کرتا ہے، لیکن لوگوں نے خواب دیکھنا چھوڑ دیا ہے۔ وہ محنت کی بجائے شارٹ کٹ چاہتے ہیں۔ دریا کی طاقت خوابوں سے جڑی ہوئی ہے، اور جب خواب ہی ختم ہو جائیں تو دریا کیسے چلے گا؟ ماہنور نے یہ سن کر سوچا، میں لوگوں کو دوبارہ خواب دیکھنا سکھاؤں گی۔ ماہنور گاؤں واپس آئی اور لوگوں کو جمع کیا۔ اس نے انہیں بتایا کہ دریا ابھی بھی زندہ ہے، لیکن اسے ان کے خوابوں اور یقین کی ضرورت ہے۔ ہمیں دوبارہ خواب دیکھنے ہوں گے اور انہیں پورا کرنے کے لیے محنت کرنی ہوگی۔ دریا تبھی ہماری مدد کرے گا، ماہنور نے کہا۔ لوگوں نے پہلے تو اس کی بات پر یقین نہیں کیا، لیکن ماہنور کی ہمت اور جذبہ دیکھ کر وہ آہستہ آہستہ ماننے لگے۔ انہوں نے دوبارہ خواب لکھنا شروع کیا اور دریا میں بہانا شروع کر دیا۔ ایک رات ماہنور نے خواب میں دیکھا کہ وہ دریا کے پاس کھڑی ہے اور دریا اس سے کہہ رہا ہے، تمہارا خواب تبھی پورا ہوگا جب تم اپنی سب سے قیمتی چیز قربان کرو گی۔ ماہنور جاگ گئی اور سوچنے لگی، میری سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ اسے احساس ہوا کہ اس کی سب سے قیمتی چیز اس کا آرٹ ہے، وہ خواب جو اس نے بچپن میں دیکھا تھا۔ ماہنور نے فیصلہ کیا کہ اگر اسے اپنے خواب قربان کرنا پڑے تو وہ گاؤں کے لوگوں کی خوشی کے لیے یہ قربانی دے گی۔ ماہنور کئی دنوں تک گاؤں کے لوگوں کی خوابوں کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کرتی رہی۔ گاؤں والے آہستہ آہستہ اپنے خواب دریا میں بہانے لگے، لیکن دریا کی خاموشی ابھی تک برقرار تھی۔ ماہنور کے دل میں بے چینی بڑھ رہی تھی۔ ایک رات وہ دریا کے کنارے بیٹھی تھی جب اچانک وہی پراسرار بڑھیا دوبارہ نمودار ہوئی۔ ماہنور، کیا تم نے اپنی قربانی کا فیصلہ کر لیا ہے؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ ماہنور نے گہری سانس لی اور کہا، میری سب سے قیمتی چیز میرا خواب ہے۔ اگر میرے خواب کو قربان کرنے سے دریا دوبارہ زندہ ہو سکتا ہے تو میں تیار ہوں۔ بوڑھے نے ہنس کر کہا، یہ فیصلہ آسان نہیں ہے، لیکن یاد رکھو، کبھی کبھی قربانی دینے سے ہمارے خواب ختم نہیں ہوتے بلکہ اور مضبوط ہو جاتے ہیں۔ اگلی صبح ماہنور نے اپنا سب سے قیمتی پینٹنگ بنایا۔ یہ پینٹنگ اس کی زندگی کے خوابوں کی نمائندگی تھی۔ اس نے اسے دریا کے کنارے لے جا کر دعا کی، یا اللہ، یہ میری سب سے قیمتی چیز ہے۔ اگر اس کی قربانی سے دریا کی طاقت واپس آ سکتی ہے تو میں اسے خوشی سے قربان کرتی ہوں۔ ماہنور نے وہ پینٹنگ دریا کی لہروں کے سپرد کر دی۔ جیسے ہی پینٹنگ پانی میں گئی، دریا کی لہریں اچانک تیز ہو گئیں۔ دریا کا پانی چمکنے لگا اور ایک خوبصورت روشنی دریا کے اندر سے نکلی۔ دریا کی روشنی گاؤں تک پہنچ گئی اور ہر کوئی حیران ہو کر یہ منظر دیکھنے لگا۔ گاؤں کے بزرگوں نے کہا، دریا کی طاقت واپس آ گئی ہے، یہ دوبارہ خواب پورے کرے گا۔ ماہنور کے دل میں سکون اور خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کی قربانی نے نہ صرف دریا کو زندہ کیا بلکہ گاؤں کے لوگوں کو دوبارہ خواب دیکھنے کا حوصلہ بھی دیا۔ چند دن بعد گاؤں کے لوگ اپنے خوابوں کی تعبیر دیکھنے لگے۔ کوئی کسان اپنی زمین میں بہترین فصل حاصل کر رہا تھا تو کوئی ماہی گیر اپنی کشتی بھر کر مچھلیاں لے کے آ رہا تھا۔ ماہنور کے لیے ایک حیرت انگیز لمحہ اس وقت آیا جب ایک دن ایک مشہور آرٹ گیلری کا مالک گاؤں میں آیا اور اس نے ماہنور کی قربانی کے بارے میں سنا تھا۔ اس کی پینٹنگ کو دریا میں بہتا ہوا دیکھا تھا۔ یہ دنیا کا ایک انمول فن پارہ ہے، میں اسے پوری دنیا میں دکھانا چاہتا ہوں، اس نے کہا۔ ماہنور کا خواب پورا ہو گیا۔ اس کی قربانی نے نہ صرف دریا کو زندہ کیا بلکہ فن کو بھی دنیا بھر میں پہنچا دیا۔ سپنوں کا نگر دوبارہ ایک خوشحال گاؤں بن گیا، جہاں پر ہر شخص دل سے خواب دیکھتا اور انہیں پورا کرنے کے لیے محنت کرتا۔ دریا کے کنارے ماہنور کی قربانی کی کہانی ہمیشہ یاد رکھی گئی۔ ماہنور نے ثابت کیا کہ خوابوں کو پورا کرنے کے لیے قربانی اور یقین ضروری ہے۔ دریا نے نہ صرف خواب پورے کیے بلکہ لوگوں کے دلوں میں امید اور ہمت کی روشنی بھی بھر دی۔